अस्सलाम वालेकुम। इस्तिखारा चैनल के साथ मैं हूं ताहिर अजीम। नमाज को मज़हब इस्लाम के 5 अहम बुनियादी अरकान में सबसे ज़्यादा अहमियत और फजीलत दी जाती है और नमाज ही से मुतल्लिक बहुत अहम अहादीस भी मौजूद हैं, जिनमें मिशकातुल मसाबी की हदीस नंबर 569 में हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन और कुफर के दरमियान फ़र्क नमाज का तर्क करना है। बयान की जाने वाली हदीस में कितने सख्त अल्फाज से ये वाज़ेह कर दिया गया है कि अगर नमाज की अदायगी नहीं करते तो तुम्हारा शुमार कुफार में से होगा। एक और हदीस जो स्यूती शरह सुनन इब्ने माजा में बयान की गई है, फरमान है, नमाज मोमिन की मिराज है, मतलब तुम्हारी नमाजें तुम्हें दुनिया व आखिरत में बुलंद मुकाम तक ले जाने का बाइस होंगी। इन दोनों अहादीस को दिए जाने वाले खुतबात और बाज़ों में बड़े ज़ोर व शोर से तो बयान किया जाता है, लेकिन इनसे मुतल्लिक कोई शऊर या फिक्र अवाम में उजागर करने की कोशिश ही नहीं की जाती कि अगर तुम नमाज नहीं पढ़ते तो तुम्हारा शुमार कुफार में किया जाएगा, चाहे तुमने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही क्यों ना पढ़ रखा हो। सिर्फ तुम्हारा कलमा पढ़ना काफ़ी नहीं है मुसलमान होने के लिए। सब अफराद किसी तब्दीली के बगैर सजदों में बेमकसद सरों को झुकाए वैसे ही वापस लौट आते हैं जैसे उन्हें खुदा के अहकामात के मकासद से कोई सरोकार ही ना हो। सिर्फ कलमा पढ़ने और खुदा को यकता मानने से काम बनता होता तो आज उम्मत मुस्लिमा रुस्वा ना होती। कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असल मानी और खुदा को सिर्फ मानना काफ़ी नहीं है। इस बारे में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके जो देखना चाहे देख सकता है कि आखिर कलमे का बुनियादी मकसद और खुदा पर ईमान लाना है क्या। इन्हीं वीडियोस के थंबनेल स्क्रीन पर आपको नजर भी आ रहे होंगे। ऐसे ही दूसरी बयान की जाने वाली हदीस में भी नतीजे का इजहार किया गया है कि अगर तुम नमाज की अदायगी करते हो तो तुम्हें इस दुनिया में बसने वाले तमाम मज़ाहिब पर बरतरी हासिल होगी और दुनिया का निज़ाम तुम्हारे हाथों इस्तवार होगा, जिससे पूरी इंसानियत बहरामंद और फैज़ याब हो पाएगी। लेकिन ये कोई सोचने को तैयार ही नहीं है कि नमाजों के पढ़े जाने के बाद भी हम क्यों ये मुकाम हासिल नहीं कर पा रहे। अब ऐसा क्यों नहीं हो रहा, ये बयान करने से पहले इस बात से आगाह करना नहायत ज़रूरी है कि सुनन इब्ने माजा की बयान करदा हदीस से मुतल्लिक बाज़ उलमा का बयान है कि ये हदीस नहीं है बल्कि किसी बुजुर्ग का कौल है, लेकिन बयान किए जाने वाले मतन के एतबार से इस कौल को दुरुस्त माना जाता है कि नमाज वाकई मोमिनीन के लिए मिराज यानी बुलंद मुकाम पर पहुंचने का वाहिद जरिया है। क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब करने की कोई सनद साबित नहीं होती, इसलिए इसे हदीस नहीं कहा जा सकता। बात भी ठीक है, चाहे की जाने वाली बात कितनी ही इस्लाम के मुताबिक 100% दुरुस्त ही क्यों ना हो, ये कहना कतन दुरुस्त नहीं होगा कि इन अल्फाज को ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, ऐसा करना गलू कहलाएगा। अब अहादीस के नताइज हमें क्यों हासिल नहीं हो पा रहे, इस पर बात कर ली जाए। मज़हब इस्लाम में नमाज पढ़ने को ही उम्मत मुस्लिमा की कामयाबी व सरफराजियों का वाहिद जरिया करार दिया जाता है। मिराज को हासिल करने, मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क वाज़ेह करने के लिए मसाजिद में और घरों में 5 वक्त नमाज पढ़ी और पढ़ाई जाती है। फ़र्ज नमाज के अलावा नफल नमाजों का भी खसूसी एहतमाम किया जाता है। बाजमात या अनफरादी तौर पर पढ़ी जाने वाली नमाजों के बाद तमाम परेशानियों से निजात और हाजत रवाई के लिए उम्मत मुस्लिमा की बेहतरी के वास्ते खुदा के हजूर दोजाना होकर आजिज़ी के साथ दुआएं भी की जाती हैं। नमाजों के पढ़े जाने और की जाने वाली सब इल्तिजाओं और दुआओं के बावजूद उम्मत मुस्लिमा कसम परसरी बेबसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। जिन नमाजों को हम उम्मत मुस्लिमा की दुनिया और आखिरत में कामयाबी जानते हैं, उन्हीं पढ़ी जाने वाली नमाजों का वाहिद मकसद हर फर्द के लिए सिर्फ और सिर्फ खुदा को राज़ी करके बारगाह इलाही के मुकर्रब बंदों में शुमार होने पर उसकी खुशनुदी हासिल करने तक ही महदूद रहता है, ताकि ज़रूरतों ख्वाहिशों को पूरा करने या मुश्किल वक्त और मुसीबत को टालने के लिए एक्सचेंज ऑफर के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। और समझते हैं खुदा हमारे झांसे में आकर जायज़ नाजायज़ की जाने वाली ख्वाहिशात को पूरा कर देगा, या हमारे अमाल की वजह से जो मुसीबत और परेशानी आई है वो टल जाएगी। ऐसा होता है या नहीं, इस बहस में जाए बगैर मेरा दावा है कि नमाजों के इन मकासद से कोई भी फर्द इनकारी नहीं होगा, चाहे वो मर्द हो या औरत। तो फिर आप ही बताइए, पढ़ी जाने वाली नमाजें ही नहीं
خدا کے نام پر کی جانے والی ہر عبادت کو مذہب کی سطح پر لا کر اپنے اپنے ذاتی مفادات اور خواہشات کی تکمیل کے لیے جس امت نے اپنا رکھا ہو، ان عبادتوں کو امت کی بہتری، کامیابی اور نجات کا ذریعہ کیسے تصور کر سکتے ہیں؟ اس کے باوجود ہر فرقے یا مسلک کا مذہبی عالم یا مسجد کا امام بڑے زور و شور سے اپنے خطبات یا کیے جانے والے وعظوں میں نماز پڑھنے کی تلقین کرتا دکھائی دیتا ہے، اور مسلمانوں کی ناکامیوں کا واحد سبب بھی نماز نہ پڑھنے کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے۔ فرض کیا اگر تمام امت مسلمہ بھی 5 وقت کی نماز پڑھنا شروع کر دے، پھر بھی مقصد تو سبھی کا ذاتی مفاد کی تکمیل ہی ہونا ہے، جو کم پڑھنے والوں کا تھا، تو حاصل کیا ہوا ہمیں؟ موجودہ دور میں اسلام کی بات کرنے والا ہر عالم، اسکالر، کوئی بھی ہو، دور ملوکیت سے چلے آ رہے انہی مذہبی رسومات کی ادائیگی کو ہی اسلام جان کر بیان کیے جا رہا ہے، اور ہم بغیر سوچے سمجھے ان تمام باتوں کو اسلام کے اعلیٰ، افضل اور مقدس جانتے ہوئے دہرائے چلے جا رہے ہیں۔ انفرادیت سے بات بڑھ کر امت مسلمہ پر کیے جانے والے مظالم کے لیے کچھ کرنا پڑے تو زیادہ سے زیادہ کشمیر، فلسطین، شام، عراق میں رہنے والے مسلمان بھائیوں کے لیے محض ہاتھوں کو بلند کیے دعا کرنے تک ہی محدود رہنا اپنے لیے بہتر جانتے ہیں۔ اگر دستے دعا سے بڑھ کر ہم کچھ کرتے بھی ہیں تو چند دنوں کا احتجاج یا سوشل میڈیا پر کسی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم چلانے تک ہی رہتا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ جذبات میں آ کر کسی غور و فکر کے بغیر کیا جاتا ہے، اس لیے اس کا کوئی فائدہ ہونا تو دور کی بات، الٹا ہمیں نقصان ہی اٹھانا پڑتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم یہ سوچ کر مطمئن ہیں کہ ہم کبھی ایسے حالات سے دوچار ہوں گے ہی نہیں۔ ایسا سوچنا ہماری خام خیالی تو ہو سکتی ہے، مگر حقیقت نہیں۔ جس طرز زندگی کو ہم اپنائے ہوئے ہیں، ہم نہیں تو ہماری آنے والی نسلیں مستقبل میں ضرور ایسی ہی کسی صورتحال سے دوچار ہوں گی، اور اس تباہی و بربادی سے کوئی بھی اپنا دامن نہیں بچا پائے گا، چاہے امیر ہو یا غریب، عالم ہو یا کوئی بزرگ یا پیر، سب اس گرداب میں گرفتار ہوں گے، کیونکہ تب تک ہم رب تعالیٰ کی طرف سے دی جانے والی مہلت کو ضائع کر چکے ہوں گے، اسی مہلت کو جسے کافروں کے لیے جان کر فخر سے بیان کرتے آئے ہیں۔ دی جانے والی مہلت ہر اس فرد کے لیے ہے جو اس کے قوانین نظام حیات کو جھٹلا کر اپنی منشا اور خواہش کے مطابق زندگی بسر کر رہا ہے۔ اس بربادی کے وقت کوئی نجات کا ذریعہ نہ ہوگا، اور سب اسی سوچ میں ہوں گے کہ کاش ہم نے دین سے متعلق کی جانے والی باتوں کو غور و فکر کے ساتھ عملی طور پر اپنا لیا ہوتا۔ ہم نے اگر خود کو خدا کے حکم کے مطابق نہ ڈالا تو آنے والی نسلوں کے لیے دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکیں گے، جس طرح ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کی جانے والی دعاؤں کے علاوہ کچھ نہیں کر پا رہے۔ دعائیں تو ہم جب سے آزاد ہوئے ہیں ملک پاکستان کے لیے بھی کرتے چلے آ رہے ہیں، اب تک تو ان دعاؤں سے ہمارا تو کچھ سنور نہیں سکا، تو ظلم و برداشت کرنے والوں کے لیے کی جانے والی دعاؤں سے کمی ہونا کب ممکن ہے؟ چاہے اس کے لیے ہم جتنی مرضی دعائیں، منتیں، سجدے یا ذکر و اذکار کر لیں، کچھ بدلنے والا نہیں ہے۔ جب خدا کے احکامات کو فرد واحد نے ذاتی مفادات کی خاطر مذہب میں بدل کر حق جانتے ہوئے اپنا رکھا ہو، وہاں کسی بھی طرح کا اجتماعی فائدہ حاصل کرنے کا سوچنا کسی دیوانے کے خواب جیسا ہے۔ ہاں، ان احکامات کو اس کی اصل اساس اور بنیاد سے انکاری ہو کر یا جھٹلا کر ہم اجتماعی تباہی و بربادی کے حقدار ضرور ٹھہرائے گئے ہیں۔ اب ہمیں لازمی طور پر سوچنا ہی پڑے گا، کیا یہ وہی صلاۃ ہے جسے ہم قیام، رکوع اور سجدوں کی صورت میں پڑھتے آ رہے ہیں؟ ہم خدا کے ان احکامات کی ادائیگی کرنے میں غلطی پر تو نہیں، جو ہمیں وہ نتائج حاصل ہی نہیں ہو پا رہے جس سے متعلق احادیث میں ذکر آیا ہے، یا یہ وہ صلاۃ ہی نہیں ہے جسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے ابتدائی دور میں قائم کیا تھا؟ تب تو نتائج صلاۃ کو قائم کرنے والوں کو اپنی زندگیوں میں میسر آ گئے تھے، لیکن اب یہ نتائج کیسے حاصل ہوں گے اور ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ یہ جاننے کا واحد ذریعہ قرآن ہی ہے، جس سے ہم بآسانی جان سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کی جانے والی احادیث کے نتائج ہم حاصل کیوں نہیں کر پا رہے، اور کیا جس نماز کو ہم پڑھ رہے ہیں یہ وہی نماز ہے جسے خدا قرآن میں صلاۃ قائم کرنے کا حکم فرماتا ہے؟ ان تمام سوالوں کے جواب جاننے کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، فی امان اللہ۔